अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज है जुमे का दिन और मेरा ब्लॉग अभी शुरू हो चुका है। अभी मैं आई हूँ, सबसे पहले तो मैं कपड़े मशीन लगा लूँगी, क्योंकि मशीन जब लगाती हूँ ना तो दूसरे काम फिर मैं आसानी से साथ साथ करती रहती हूँ कि मुझे एक टेंशन ख़त्म होती है कि मेरे कपड़े जो है ना वो धुल चुके हैं। अच्छा, जब कपड़े अनधुले पड़े हो ना घर में तो इतना ज़्यादा लगता है कि हमारे घर में इतना ज़्यादा काम है ना। अगर किचन फैला हुआ हो फिर भी अच्छा, औरत की ज़िंदगी ना सच सच में कोई इतनी आसान नहीं है मैं ये समझती हूँ। लेकिन ये है कि अगर आप हम अपने कामों को हर रोज़ करते रहेंगे तो टेंशन नहीं लेंगे, आराम से करते रहेंगे तो आसानी से हो जाएंगे। तो अभी जो है ना मशीन मैंने लगा ली और आ गई हूँ किचन में। तो किचन में झाड़ू लगाने वाला रहता था, अभी इतने ज़्यादा बर्तन भी पड़े हुए हैं धोने वाले। आज तो मेरे काम इतने ज़्यादा पड़े हुए हैं क्योंकि सुबह नाश्ता कर लिया था, उसके बाद के बर्तन काफ़ी ज़्यादा हो गए थे। तो मैंने कहा चले पहले सफाई कर लेती हूँ, क्योंकि थोड़ा बहुत पानी नीचे गिरता है ना किचन में तो फिर वो हल्का फुल्का गीला हो जाता है तो झाड़ू अच्छे से नहीं लगता। मैंने कहा झाड़ू पहले लगा लेती हूँ फिर मैं बर्तन धोऊंगी। अच्छा, जब शादी नहीं हुई होती ना तो इतना ज़्यादा आसान होता है ना ज़िंदगी गुजारना। लगता है कि बिल्कुल भी हमारी तो ज़िंदगी में कभी कोई मुश्किल आएगी नहीं, क्योंकि जब अम्मा का सारे काम करती हैं और जो बेटियां होती हैं इतना ज़्यादा काम नहीं करती। वही बेटी मैं थी कि मैं इतने ज़्यादा काम नहीं करती थी ना, तो मुझे कहा जाता था कि तुम उठ के काम करो। तो बहुत सारे लोग जो आते थे मिलने के लिए वो कहते थे कि ये कभी भी घर नहीं संभाल सकेगी, इस तरह की इसका ज़हन अम्मी को कहते थे आपने बना दिया है कि ये घर कभी नहीं संभाल सकेगी। तो मेरी अम्मी हमेशा ये कहती थी कि ये मेरी बेटी ना ये सब कुछ संभाल लेगी, ऐसा कुछ भी नहीं होगा तो आज मैं जब वो अम्मी के वो लफ्ज़ सुनती हूँ ना, याद करती हूँ तो अम्मी ठीक ही कहती थी। अच्छा, जो मैं अपने बच्चों के लिए देखती हूँ ना, बच्चों के अंदर क्वालिटीज़ होती हैं, क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं, एक माँ से बेहतर कोई भी नहीं जानता। अब मुझे पता है कि मेरा बच्चा ये कितना काबिल है, बेटी कितनी काबिल है, कितना काबिल मेरा बेटा है। मैं उन दोनों को देख रही होती हूँ और मुझे पता होता है कि ये चीज़ ये कर लेगा, ये नहीं करेगा तो वाकई में ऐसा ही होता है। बच्चा थोड़ा सा निकम्मा भी हो ना, कि आप समझ रहे होगे कि घर में 2 3 या 4 बच्चे हैं जिनमें से एक बच्चा बिल्कुल भी इतना ज़्यादा फोकस नहीं कर पाता, वो चीज़ों को अच्छे से नहीं कर पाता, तो उसको मार पीट करके या उसको ये एहसास दिलाना कि तुम नहीं कर सकते नहीं कर सकते नहीं कर सकते, ये चीज़ें कहने की बजाय उसको ये अप्रिशिएट, हर बात पे अप्रिशिएट किया जाए कि आप कर सकते हो। जब माँ कहती है ना कि बेटा आप ये कर सकते हो, तो वो जो बच्चा होता है ना हमेशा इस कोशिश में लग जाता है कि मेरी माँ अगर कहती मैं कर सकता हूँ तो वो वाकई मैं कर सकता हूँ। वो बच्चे बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट निकलते हैं जो माएँ एतमाद देती हैं। माएँ अगर एतमाद ना देना, माएँ अगर बच्चे को लान तान कर रही होती हैं, बिल्कुल भी बच्चे को लान तान कभी भी नहीं करनी चाहिए। बच्चे को हमेशा प्यार से, कभी कभार हमें बहुत ज़्यादा इख्तलाफात बच्चों से हो जाते हैं कि बच्चा ये गलत कर रहा है, तो उसको उसके तरीके से समझाओ कि वो आराम से समझ जाए। आप उसका मिजाज तो जानते हो ना कि आपका बच्चे का मिजाज कैसा है, तो उसके मिजाज के मुताबिक अगर आप बात करोगे ना तो वो आपकी बात सुनेगा भी, समझेगा भी और उस पर अमल करके तो आपको खुशी फील होगी कि हाँ मेरा बच्चा ना मेरी बात अब सुनता है, पहले नहीं सुन रहा था। अगर सच में आप ये मेरी बात सुन के बच्चों के साथ ये वाला रवैया अप्लाई करोगे ना तो आप मुझे सच में दुआएं दोगे कि बाजी ने ठीक ही कहा था कि बच्चों के साथ ना जिस तरह का उनका रवैया जो वो चाह रहे होते हैं ना उस तरीके से अगर हम उनको डील करेंगे तो उनके रवैये में काफ़ी अच्छी बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। अच्छा, एक जैसा जेंडर होना तो इतनी ज़्यादा मेरा ख्याल है मुश्किल नहीं होती। अगर बेटे तो हों या बेटियां हों, बेटियां अगर 2 बेटियां हैं तो उनकी परवरिश थोड़ा आसान होती है कि बेटियों को, दोनों बेटियां हैं ना
ان کو جو بھی سمجھایا جائے گا بیٹیاں زیادہ ماننا شروع ہو جاتی ہیں، جلدی وہ سمجھتی ہیں کہ ہمیں یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا ہے، وہ ماں کی بات زیادہ سمجھتی ہوتی ہیں جو بیٹیاں ہوتی ہیں۔ جو بیٹی اور بیٹا ہو نا تو ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ اگر میں ایمان میری ماشاءاللہ بڑی اولاد ہے نا، تو اگر میں تھوڑی سی اس کی سائڈ لے لوں کہ ایمان بیٹی یہ کہہ رہی ہے، ایمان یہ کہہ رہی، تو وہ عظیم کہے گا کہ ماما آپ ایمان سے ایسے کرتی ہو، ماما ایمان سے آپ زیادہ پیار کرتی ہو، مجھ سے زیادہ کم پیار کرتی ہو۔ میں کہتی ہوں نہیں عظیم ایسا نہیں ہے، میں دونوں سے جو پیار ہے نا ایک جیسا کرتی ہوں۔ اور میں اپنے بیٹے کی سائڈ لے کے بات کر لوں تو پھر بیٹی کہے گی کہ مما آپ بیٹا ہے نا اسی لیے آپ، اچھا وہ فوراً نا دکھتی رکھ دے ہاتھ رکھ دے گی کہ بیٹا ہے نا میں بیٹی ہوں نا اسی لیے ایسا، یہ اس طرح ہمارے گھر میں ہو رہا ہوتا ہے۔ میں کہتی ہوں ایسا کچھ بھی نہیں ہے نا، میری بیٹی کا برتھ ڈے بعد میں آتا ہے اور بیٹے کا پہلے آ جاتا ہے۔ تو کیا کرتے تھے ہم لوگ بیٹی کا برتھ ڈے ظاہر سی بات ہے 2-3 سال پہلے منایا جا رہا تھا، تو وہی دن ہمیں ایسے پکا لگ رہا ہوتا تھا کہ ہم نے برتھ ڈے منانا ہے، تو اسی پہ تو پھر ہم اپنے بیٹے کو کہتے تھے کہ ہم ایک ہی دن رکھ لیتے ایسے۔ میرے علاوہ نا آپ میں سے کون ایسا کرتا ہے کہ ایک ہی منتھ میں اگر آ جائے دونوں برتھ ڈے، تو آپ کیا کرتے ہو کہ ایک دن میں برتھ ڈے کا منا لیتے ہو دونوں بچوں کی؟ وہ ایگری ہو جاتے ہیں یا نہیں ہوتے؟ پہلے تو وہ ایگری ہو جاتے تھے، لیکن اب ماشاءاللہ وہ بڑے ہو گئے نا، تو اب وہ ایگری اس بات پہ نہیں ہوتے۔ وہ کہتے ہیں کہ بھائی میرا یہ دن ہے اور بیٹی کہتی ہے یہ دن ہے دونوں کے لیے الگ الگ وہ سوچ ان کی ہو گئی۔ پہلے جب ظاہر سی بات جب چھوٹے ہوتے تھے تب ہماری جو سوچ ہوتی تھی، ہم کہتے تھے کہ اصل میں بات یہ ہے کہ اکٹھا کرنے کی ریزن یہ ہوتی تھی کہ مہینے میں 2 خرچے بڑے نہیں کر سکتے تھے نا، اسی وجہ سے ہم پھر ایک ہی دن دونوں بچوں کی برتھ ڈے جو ہے نا ایک دن میں رکھتے تھے۔ ان کو تو یہ نہیں بتاتے تھے کہ ہم کس وجہ سے اکٹھی کرتے بچوں کے سامنے تو یہ چیزیں نہیں لانا ہوتی نا، لیکن اب اگر ان کو پتہ چل بھی جائے تو اب تو وہ چیزیں سمجھتے ہیں نا، ساری چیزیں سمجھ رہے ہوتے ہیں، ان کو اب پرابلم نہیں ہے اگر ہم ان کے ساتھ یہ شیئر کر بھی لیں گے۔ لیکن جب بچوں کا ذہن بہت کچا ہوتا ہے، چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا، ان کو چیزوں کا احساس نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی باتوں کا احساس ہوتا ہے کہ کون سی بات کرنی ہے کون سی نہیں کرنی۔ چھوٹے جب بچے ہوتے ہیں اتنا زیادہ سمجھتے نہیں ہوتے والدین کو، تو والدین پھر آہستہ آہستہ جب وہ سمجھنے کے قابل ہو جاتے ہیں تو والدین ضرور ان کو بتاتے کہ ریزن یہ ہے، تو وہ پھر سمجھ جاتے ہیں۔ اچھا جی، اتنی باتوں میں نا میرے اتنے زیادہ کام ہو گئے ہیں، کمرے کی صفائی اب کرنے آ گئی ہوں، کمرہ بھی کافی زیادہ بکھرا ہوا تھا، تو یہ کمرہ بھی میں نے کہا چلے صاف کر لیتی ہوں، اچھے سے کلین کر لیتی ہوں، جھاڑو شاڑو لگانا ہے، پوچھا وغیرہ لگانا ہے۔ آج جمعے کا دن ہوتا ہے تو میں پوچھا وغیرہ سارا لگا لیتی ہوں، تو اس کے بعد 2 دن آرام سے نکل جاتے ہیں، پھر میں نہیں لگاتی 2 دن۔ اچھا ایک یہ ہے کہ بچوں کو نا یہ کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے کہ آپ اس پہ گئے ہو اور آپ اس پہ گئے ہو، اس بات پہ بھی بڑا چڑھتے ہیں بچے سچ میں۔ اگر زیادہ تر اصل میں نا جو میری بیٹی ہے نا وہ میں کہتی ہوں کہ تم اپنی پھوپھو پہ گئی ہو یہ ڈائلاگ ہوتا ہے اصل میں، تو وہ بہت چڑھتی، پھر وہ کہتی کہ کیوں مما ایسے مجھے کسی کے ساتھ نہیں ملایا کرو، ان کی اپنی ایک جگہ ہے، وہ احترام کی جگہ ہے، وہ ٹھیک ہے، لیکن مجھے کسی کے ساتھ ملانا بالکل بھی نہیں ہے۔ کمپیریزن اگر ان کی خالہ کی بیٹیوں کے ساتھ کرتی ہوں، کمپیریزن سے وہ بہت چڑھتی ہے، تو بہتر یہی کہ بچوں کے ساتھ کمپیریزن بھی نہیں رکھنا چاہیے۔ جو ہم لوگ روزانہ سیکھتے ہیں نا، جو روزانہ فیس کرتے ہیں، تو ان چیزوں سے ہم لوگ سیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اگر میں یہ بات کر رہی ہوں آپ لوگ سن رہے ہو تو یقیناً آپ تھوڑا اوائڈ کرو گے اگر آپ کمپیریزن کرتے ہو، کیونکہ میں کرتی تھی تو اسی وجہ سے میں آپ لوگوں کے ساتھ نا شیئر کر رہی ہوں۔ تو ابھی چائے جو ہے نا تھوڑی دیر پہلے کی پکی ہوئی تھی تو وہی ڈال رہی ہوں تھوڑا گرم کر کے، لیکن یہ مجھے پتہ ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہوتی دوبارہ گرم کرنا بالکل بھی اچھا نہیں ہوتا، لیکن خیر اب کیا کر سکتے، ایسے ہی ہوتا مڈل کلاس لوگوں میں۔ اچھا جی، ابھی میرے جو ہے نا پلاؤ وہ اچھا سا
बन के तैयार हो चुका है। सबसे पहले मैंने टिफ़िन में निकाल लिया है। दूसरा, भूख काफ़ी ज़्यादा लगी हुई, मैंने कहा चलें अभी निकाल लेती हैं और खाते हैं खाना। बच्चों के साथ मिलके यूसुफ आएंगे तो उनको मैं उनका टिफ़िन में रख देती हूँ। ज़्यादातर मैं इसी तरह करती हूँ कि सबसे पहले उनका निकाल लेती हूँ, उसके बाद फिर हम अपने लिए निकाल लेते हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ कि सारा हम निकालें और एंड पे जो बचा हुआ हो उनके लिए रखें। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मैं सबसे पहले उनके लिए निकाल लेती हूँ। अच्छा जी, रायता शायता बन गया और आज की वीडियो भी यहीं तक है। नेक्स्ट वीडियो मुलाकात होगी। ओके, अल्लाह हाफिज़। अपना और अपनी फैमिली का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और दुआ में याद